अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वाल मार्केटिंग से मैं हूं ताहिर महमूद। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज बात करेंगे दुबई लीक्स के बारे में, जिसके अंदर 11 से 12 अरब डॉलर का जो है पाकिस्तानियों की प्रॉपर्टी निकली है। इसके अंदर कौन कौन इन्वॉल्व है और पाकिस्तान की रियल एस्टेट के ऊपर क्या इसके असरात आ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो प्रॉपर्टी है वो मरी हुई है और उसके ऊपर और टैक्स लग रहे हैं, लेकिन अरबों डॉलर जो है वो दुबई के अंदर इन्वेस्ट किए गए हैं। और इससे ये भी साबित हुआ है कि पाकिस्तान के अंदर लोगों के पास बहुत पैसा है, और ये जो लोग गुर्बत के ऐसे लगे रहते हैं कि $1 बिलियन हमने IMF से लेना है, मिन्नतें करते रहते हैं। इसका मतलब ये है कि हमारी कुछ चंद अवाम के पास इतना पैसा है कि $11 बिलियन तो उन्होंने दुबई के अंदर प्रॉपर्टी ले ली है। इसके अलावा कहाँ कहाँ और मुल्कों में प्रॉपर्टी ली होगी ये तो आप हम भी नहीं जानते, तो अल्लाह ही जानता है कि कहाँ कहाँ ली होगी। लेकिन इसके असरात हमारी प्रॉपर्टी पे क्या आएंगे, और हमारा मुल्क जो दिवालिया हुआ है, और हम हर वक्त कहते रहते हैं कि हमें $2-4 बिलियन की इमदाद चाहिए, उसके लिए फिर हम लोग पेट्रोल की प्राइस बढ़ाते हैं, फिर हम बिजली की बढ़ाते हैं, फिर गैस की बढ़ाते हैं, फिर हम लोगों को बताते हैं कि जी बहुत बुरे हालात हैं, आटा महंगा हो गया है। कश्मीर के अंदर आपने हालात देखे जो आपने रिसेंटली। तो ये बेसिकली सिनेरियो क्या है, ये प्रॉपर्टियाँ कहाँ से ख़रीद ली हैं इन्होंने और इसके अंदर कौन कौन इन्वॉल्व था। टॉप ऑफ द लिस्ट आपको सबको पता है कि हमारे एक तो जरदारी साहब की फैमिली है, उसके अलावा नवाज शरीफ साहब की फैमिली है, जर्नैल हैं माशाल्लाह, द जनरल्स ऑफ पाकिस्तान वो हैं कोई 12-15, ठीक है, जिसके अंदर मुशर्रफ साहब और उसके अलावा जो है बाकी जो आने जाने वाले जो हैं, बाकियों की ज़ाहिर सी बात बाद में आएंगी। तो कहने का मकसद ये है, द जनरल्स ऑफ पाकिस्तान, द पॉलिटिशियंस ऑफ पाकिस्तान, द ब्यूरोक्रेट्स ऑफ पाकिस्तान, और इसके अलावा भी काफ़ी सारे हैं। जिस तरह अभी सिटिंग मिनिस्टर हैं हमारे मोहसिन नकवी साहब, उनकी जो वाइफ हैं उनके नाम के ऊपर प्रॉपर्टी निकली है, हुसैन नवाज़ के नाम पे प्रॉपर्टी निकली है, जरदारी की फैमिली के जो उनके बच्चे हैं उनके नाम के ऊपर निकली है, और इस फैसल वाउडा जो हमारे सेनेटर हैं उनके नाम पे निकली है। तो इस तरह के सारे जो हमारे सियासतदान हो गए, जो हमारी रूलिंग एलीट है जो बैठी हुई है, इनके नाम के ऊपर प्रॉपर्टियाँ 11 से 12 बिलियन डॉलर्स। वो कान खोलो, आप समझ रहे होगे 11-12 लाख, 11-12 करोड़, 11-12 अरब, 11-12 अरब डॉलर निकले हैं जो इन्होंने प्रॉपर्टीज़ वहाँ पे ख़रीदी हैं। अब ये तो मज़े की बात सुने, ये तो उनके पास है, अल्लाह ताला इनको और दे। इन्होंने माशाल्लाह बहुत मेहनत करके कमाया, ज़ाहिर सी बात हर बंदी मेहनत करके कमाता है, क्योंकि मेहनत के बगैर तो कमाना बहुत मुश्किल है। अल्लाह इनको और दे। अब ये देखते हैं कि इसके असरात पाकिस्तान के ऊपर क्या आ रहे हैं, और पाकिस्तान के अंदर ऐसी क्यों प्रॉपर्टी कोई नहीं है जहाँ कोई इन्वेस्ट करे, जहाँ से हमारे बेचारे ये लोग लेके जाते हैं बाहर पैसा और उसके ऊपर जो है वो प्रॉपर्टियाँ ख़रीदते हैं। तो यहाँ पर प्रॉपर्टी क्यों नहीं है और यहाँ पे पॉलिसीज़ क्यों सख्त लगती हैं। देखिए, जब एक जो रूलिंग एलीट है, जो हमारी कह सकते हैं कानून साजी कर रही है, जो पॉलिसी मेकिंग कर रही है, उनका पैसा दुबई के अंदर पड़ा हुआ है, तो पाकिस्तान के अंदर जब उन्होंने पैसा निकाल के उधर सारा रखा हुआ है, तो इधर की पॉलिसी वो अच्छी क्यों बनाएंगे। इधर की पॉलिसी तब बनाएंगे जब उनका इंटरेस्ट होगा। दो इंटरेस्ट हो सकते हैं, एक इंटरेस्ट ये है कि यार हम आवाम के लिए कुछ कर लें, ठीक है, अगर वो होता तो ये कभी पैसा बाहर लेके जाते ना, तो वो तो है नहीं। दूसरा ये होता कि उनकी अपनी प्रॉपर्टी इधर होती तो फिर कम से कम अपनी प्रॉपर्टी के लिए कर लेते कि यार हमारे अपने एसेट्स यहाँ पर हैं, डॉलर ऊपर जाएगा और प्रॉपर्टी के रेट नीचे आएंगे, या पॉलिसीज़ हम टैक्स लगाएंगे, मसले होंगे, तो जाहिर सी बात प्रॉपर्टी का रेट गिरेगा, इसमें हमारा नुकसान होगा। तो वो भी नहीं है। तो जाहिर सी बात है, जब ये सिनेरियो है तो पाकिस्तान की प्रॉपर्टी कैसे उठ सकती है। फिर हम क्या कहते हैं कि जी हमें फॉरेन इन्वेस्टर्स की ज़रूरत है, कि इन्वेस्टर्स जो हैं वो आएँ और यहाँ पर आके लगाएँ। जो हमारे अपने हैं वो बाहर 11-12 बिलियन डॉलर जो है वो लगा रहे हैं, तो बाहर वाले कैसे आके लगा सकते हैं। जब आप ये चीज़ क्या शो करिए, ये शो करिए कि आपको खुद कॉन्फिडेंस नहीं है अपने मुल्क के ऊपर, आप खुद यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते, आप खुद बाहर लगाते हैं। तो भाई जो बाहर वाला इन्वेस्टर है उसको आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, तो भाई जाहिर सी बात है आप फिर वो क्यों इन्वेस्टमेंट करेगा। फिर आप पॉलिसियाँ इस तरह की लगाते हैं। फिर वो बयान आया कि FBR का कि ये तो बहुत अच्छा हो गया माशाल्लाह, कि एक जो है इतने एसेट्स लोगों के पता चल गए हैं, तो अब वो इनको टैक्स ब्रैकेट में लेके आ सकते हैं। आप कितना उनको रेंट आ रहे हैं, किस तरह प्रॉपर्टियाँ खरीदी, कैसे पैसे गए, तो अब उनके ऊपर हम टैक्स ब्रैकेट में लेकर आएंगे। माशाल्लाह भाई किसी को नहीं पता, FBR को ये तो सारा पता होता है कि ये जो बेचारे गरीब आवाम जो तनख्वाहदार तबका है वो कितना टैक्स दे रहा है, उसके ऊपर और कितना टैक्स लगाना है। वो कार्ड रिचार्ज करवाएगा तो उसको इतना टैक्स लगाएंगे, वो ग्रॉसरी करेगा तो ये लगाएंगे, बिजली के बिलों के ऊपर हर आए दिन नया टैक्स लग रहा होता है, खाने पीने की चीज़ों पे हर आए दिन, पेट्रोल के ऊपर, गैस के ऊपर, इस चीज़ के ऊपर टैक्स नहीं लग रहा। तो कहने का मकसद ये उनको नहीं पता। तो भाई मैं बहुत सारी वीडियोस बनाई जिसके अंदर मैं यही बताता था कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जो हमारे मुल्क के अंदर जो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, यही वजह है कि इन प्रोजेक्ट्स के रेट कम है। ये 11-12 बिलियन डॉलर पाकिस्तान के अंदर लगा हो, एक तो वैसे ही पाकिस्तान की इंडस्ट्री बूम कर जाएगी, दूसरा इस 11-12 बिलियन डॉलर को बूम कराने के लिए ये ऐसी पॉलिसीज निकालेंगे और इतना ईज प्रोवाइड करेंगे बिजनेसमैन को कि वो ये हमारी प्रॉपर्टी जो है 10 गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये मैं पिछले दिनों बैठ के एक बंदे के साथ बात कर रहा था, वो कह रहा था यार भाई
بائی چوائس یا انٹینشنلی جو ہے وہ پراپرٹی کے ریٹ کو نیچے رکھا گیا ہے. البتہ وہ بہت بڑی بحث ہے, وہ تو میں ادھر کر بھی نہیں سکتا کہ کیوں اور کیسے. تو اس میں یہ بات کرتا ہے یار کیسے کر سکتے ہیں انٹینشنلی, اس کو کیوں نیچے لے کر آئیں گے پراپرٹی کو کہ باقی جو سیکٹرز ہیں ان کی طرف پیسہ جائے. ہمارے پاس کون سا سیکٹر ہے اس کے علاوہ؟ پراپرٹی کے علاوہ ہمارے پاس سیکٹر کون سا ہے بھائی؟ ہمارا اوورسیز پاکستانی ہے جو ہمارے باقی ہیں وہ پارک کرتے ہیں پیسہ ادھر, یار باقی جگہ پیسہ ڈالتے کوئی جگہ ہی نہیں ہے بھائی. جو باہر ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں وہ تو آپ بیچ رہے ہیں, پی آئی اے آپ کی نہیں چل رہی, اسٹیل مل آپ کی نہیں چل رہی. آپ کا کون سا ایسی انڈسٹری ہے جو چل رہی ہے؟ جو چل بھی رہی ہے تو جو گنے چنے جو کوئی بہت قابل لوگ ہیں جو کوئی اچھا کام کر رہے ہیں, باہر کر رہے ہیں, یہاں بیٹھ کے باہر کر رہے ہیں, وہ کوئی پیسہ کما رہے ہو ڈالر کے اندر. تو باقی تو انڈسٹری آپ کی بڑھ گئی ہے. آپ کی ساری جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ اٹھ کے جو ہے وہ بنگلہ دیش چلی گئی ہے, آدھے جا کے چائنا جا کے بیٹھ گئے ہیں, وہاں سے جا کے مال بھیج رہے ہیں باقی دنیا کے اندر, آدھے اٹھ کے ترکی چلے گئے ہیں, وہاں سے بیٹھ کے یورپ کو سپلائی کر رہے ہیں. ادھر بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں؟ ایک جب آپ پالیسی میکنگ اس ملک کے لیے کر ہی نہیں رہے, جب آپ کی پالیسی میکنگ ایسے نہیں ہوگی تو آپ کی کسی انڈسٹری کیسے جائے گی؟ دیکھیں بینگ اے پاکستانی, ٹھیک ہے, بینگ اے بزنس مین, میری کیا سوچ ہے؟ میری تو یہی سوچ ہے کہ یار ہر انڈسٹری تھرائیو کرے. اور ہر انڈسٹری تھرائیو کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اگر ایک انڈسٹری تھرائیو کر رہی ہے, ادھر کے لوگ پیسہ کما رہے ہیں تو وہ دوسری جگہ انویسٹ کریں گے. فار ایگزامپل ایک گاڑیاں بیچ رہا ہے, وہ پیسے کما رہا ہے تو وہ لے کے پراپرٹی میں آ کے انویسٹ کرے گا, تو پراپرٹی میں انویسٹ کرے گا, وہاں سے لوگ کمائیں گے تو وہ جو ہے کوئی اور چیز خریدیں گے. فار ایگزامپل اپنا بڑا کوئی انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں, فار ایگزامپل آئی ٹی کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں, کوئی اسٹاکس خریدتے ہیں, کوئی شیئرس خریدتے ہیں, ادھر سے وہ لوگ پیسہ کمائیں گے تو وہ ظاہر سی بات ہے ان کی بائنگ پاور بڑھے گی تو وہ گاڑی اچھی خریدیں گے, وہ پیسہ لگائیں گے, شاپنگ کے اوپر لگائیں گے. تو یہ ایک سرکولیشن ہے جو اوپر سے نیچے تک جائے گی. وہ سبزی خریدتے ہوئے اس کو ٹینشن نہیں ہوگی کہ میں نے کتنا ریٹ دینا ہے, کرنا ہے, وہ سرکولیٹ ٹاپ ٹو باٹم جو ہے وہ افیکٹ آئے گا. جو اوپر سے کما رہا ہے کرتے کرتے نیچے تک آئے گا, نیچے سے اوپر جائے گا. تو کہنے کا مقصد یہ کہ بھائی وہ یہی وجہ ہے یہ جو لیکس ہوئے ہیں. ایسے یہ تو ایک لیک ہے نا, یہ تو چھوٹا پائپ لیک ہوا ہے, بڑا پائپ لیک ہو گیا تو آپ کو پتہ لگے گا کہ اچھا اور جو انڈسٹریز ہیں وہ کیوں نہیں چل رہی. آپ دیکھ لیں کہ کتنی بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں, کچھ پھر اس کے اندر آبجیکشنل چیزیں آ جاتی ہوں, میں نہیں ڈسکس کر پاؤں گا اس بات کے اندر. لیکن وہی بات ہے وہ کیوں نہیں چل رہی بھائی, ان کی ریزن یہی ہے. اب ہر دھرمی دیکھیں, ابھی آ کے کہہ بھی رہے ہیں اور آگے کہیں گے بھی صحیح, بھائی کیا غلط بات ہے اس میں سے بہت ساری تو ہم نے ڈکلیئر کی ہوئی ہیں. وہ بھائی آپ اس ملک کو چلا رہے ہیں, آپ اس کے لیے پالیسی میکنگ کر رہے ہیں, جو بندہ آتا ہے وہ باہر جا کے خرید کے بیٹھ جاتا ہے. پھر کسی جو ادھر پاکستان کے اندر جن کی پراپرٹی ہے ان کی کوئی چیز ہلکی سے نکل آتی ہے, دیکھیں جی یہ باہر کے جو ہیں بندے ہیں یہ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, یہ ملک کو توڑنے کے لیے لگے ہوئے ہیں. بھائی واہ جی, آپ کو ملک بہت پیارا ہے, آپ جی آپ کے سارا سسٹم آپ نے باہر کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ ڈیولپر کو بھی کرٹیسائز کرتے ہیں, اتنی ویڈیوز کے اندر کرٹیسائز کیا ہو. بھائی کس کس کو کرٹیسائز کریں؟ وہ جو کرنے والے ہیں وہ یہ کرتے ہیں, تو پھر ڈیولپر کیا کریں؟ جب ظاہر سی بات ہے اس کو موقع ملے گا وہ کہے گا وہ سارا پیسہ اٹھا کے باہر لے کے جا رہے ہیں, پالیسیاں یہ لے کے آ رہے ہیں, ان کے بندے کے اندر نہیں بیٹھے ہوئے, یہی ان کے بندے ہیں. یہی آپ کا بھی آٹے کے اندر ہوا ہے, یہی آپ کا چینی کے اندر ہوتا ہے, یہی آپ کا ہر چیز کے اندر ہوتا ہے. کیا حل ہے اس کا؟ حل یہی ہے کہ جب ملک بہتر جائے گا تو یہ, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہم لوگ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, سارے پروجیکٹس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان اینڈ آؤٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں, صبح شام دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور ہر بندے کے مسائل سن کے دل بھی دکھتا ہے. پھر جب اس طرح کی چیز آتی ہے تو پھر بہت زیادہ دکھتا ہے, غصہ بھی آتا ہے. پھر کیا کر سکتے ہیں؟ اپنے کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. اس کے اوپر میں ڈیٹیل پھر اگلی ویڈیو بناؤں گا. یہ تو ایک شارٹ ویڈیو بنا رہا ہوں, تو کہ آگے زیادہ کیا افیکٹ آئیں گے اور کس کس جگہ پہ افیکٹ آئے گا وہ بھی آپ کو ڈسکس کریں گے. اور اب کیا پاکستان کی پراپرٹی اٹھ پائے گی بھی صحیح کہ نہیں؟ اگر ظاہر سی بات ہے پہلے انویسٹ کر رہے ہیں تو آگے کیا انویسٹ کریں گے, اگلے بندے کہاں پہ انویسٹ کریں گے؟ تو اس پہ ہم ضرور جو ہے اپنا فیڈ بیک نیچے دیے گئے نمبر کے اوپر یا پھر نہیں کمنٹ سیکشن کے اندر شیئر کر دیں, تاکہ اس سے پڑھ کے پھر نیکسٹ ویڈیو میں نا وہ جتنے بھی آپ کوشچن کریں گے ان کو ملا کے اپنے انالیسز ملا کے اور سب اس پہ جو ہے نا اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. تو بہت زیادہ خیال رکھیں, مجھے میٹنگ کو دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.